अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 17 अगस्त 2024 और हफ्ते का दिन है। चीज़ें बहुत तेज़ी से आ गई हैं और सबसे जो बड़ा टॉपिक है वो जस्टिस काजी फाइसा के 190 मिलियन पाउंड के हवाले से क्या कुछ उसमें क्या हो रहा है, क्या कोई कंप्लेंट या रेफरेंस फाइल हो रहा है। लेकिन उससे पहले यह मुबारक हो पाकिस्तानियों, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो है ना, बिजली सस्ती का ऐलान करने के बाद मरी दोबारा रवाना हो। भाई किस कैपेसिटी में किया है नवाज शरीफ साहब, यार ये तो बता दें, आप हैं कौन, आपका क्या ताल्लुक, आप क्या नेपरा की अथॉरिटी को मेंबर हैं या आप कोई हुकूमत का ताल्लुक है आपका क्या ताल्लुक इस हवाले से? क्या इलेक्शन कमीशन ऐसे मामला में खामोशी इख्तियार करेगा? जवाब तो देना पड़ेगा ना। आए ना, किस कैपेसिटी में, और क्या हमारी अदालतें इसमें खामोश रहेंगी? ये सियासी जो बेवकूफियां, जो ये सारा चल रहा है, क्या हो रहा है? ये तो कोई तरीका कार नहीं है कि आप बैठकर आवाम को बेवकूफ़ बनाते रहें और हम बात करते रहें आइन और कानून की हुक्मरानी। जनाब चीफ जस्टिस साहब, क्या ये बात जो कर रहे हैं, क्या ये आइन और कानून में इजाज़त है इस बात की? वरना तो आप तो इमरान खान साहब की कोई स्टेटमेंट आती थी, क्या आपकी तरफ से बयानात आया करते थे, फिर आपने कई आज खुद नोटिस भी लिए, वो भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। लेकिन अब ये बताइएगा आगे क्या होना है। हामिद मीर ने जो है ना जनरल कमर जावेद बाजवा के बारे में ख़तरे की घंटी बजा दी है। देखिए, जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के बारे में अगर ये मामला चलता है तो इसके छींटे जो है ना जनरल बाजवा पे सवाल ही पैदा ही ना पड़े। जनरल बाजवा की फिर सारी बातें खुल के आएंगी और वो कौम देखेगी कि क्या कुछ होता रहा है, उन्होंने अपने उस दौर में टेन्योर में क्या कुछ किया है। फिर उन पे इल्ज़ामात भी हैं, करप्शन के हवाले से बातें हो रही हैं। मैं नहीं अभी बात कोई भी कर रहा, लेकिन जायदादा खरीदने, बाकी चीज़ें करने, और बहुत से नाम हैं उनमें। साबर मिठू का नाम बड़ा वाज़े है, मलिक अहमद खान जो स्पीकर नेशनल सूबाई असम्बली हैं उनका उनसे मिलना, मैं नहीं बात कर रहा, वो सारी बातें चली गई हैं। और अडियाला जेल के जो उन्होंने शायद दहशतगर्दी अदालत के जज को क्या ख़त लिखा, और इंटरनेट बंदिश के बाद जो मामला थे आगे चल रहे हैं, अब क्या होना है। नईम यासीन की दरख्वास्त मैंने ही दायर की थी, लाहौर हाई कोर्ट से विड्रा कर ली है। सैरिश बहराम के बीवी की तरफ से और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये दरख्वास्त अब दायर की जा रही है। पंजाब के ट्राइब्यूनल पे बड़ा इंटरेस्टिंग मोड आ चुका हुआ है इलेक्शन ट्राइब, और ये सही रास्ता है। बिल्कुल कोई एतबार करने की ज़रूरत नहीं है। आदम एतमाद का जिस तरह आप लेकर चल रहे हैं उसी तरह बात को लेके जाइएगा। और यानी अब तोशा खाना है जो घड़ी खरीदने वाला है उसके लिए हलाल इम्तियाज़, हर वो आदमी जो इमरान खान के खिलाफ चला है हलाल इम्तियाज़, यानी क्या मजाक हो गया? कौन सी खिदमत की है मुल्क के लिए, तो बताए ना जरा ये। और इनके लिए मैं तैयार कर रहा हूँ काम सारा, मैंने ये लेके आना है, बहुत हो गया ये बदमाशी, ये बहुत हो गया। यानी आप अंदाजा लें, हर एक को उठा के कोई सी बात के हलाल इम्तियाज़, ये पाकिस्तान का है। पाकिस्तान के जो डिजर्व करने के लिए मेरिट पे आने चाहिए, कोई टेस्ट हो, कोई इंटरव्यू, कोई ऐसे हालात बनाए कि जिससे हम चीज़ों को समझ सके, पर इस तरह नहीं है। सबसे पहली बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो दरख्वास्त है जो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड चीफ जस्टिस की बेंच में शमूली पर मबनी दरख्वास्त दायर नहीं कर रहा। ज़ाती हैसियत में दायर करने की दरख्वास्त इजाज़त दी जाए। और 9 जो उम्मीदवारान हैं उन्होंने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को अलग अलग ख़त लिख दिए हैं। बैकग्राउंड पे वो चल रहा है और ये बहुत ज़रूरी है। और अगर आप समझें इन चीज़ों को तो आपको तो बहुत आसानी हो जाएगी कि असल हालात क्या हैं, वाक़यात क्या हैं, मामलात क्या हैं, और आम आदमी की समझने के लिए बहुत आसानी है। यानी जस्टिस काजी फाइसा अब तक जितने केसेस किए हैं सब में देख लें उनका नुक्ता नज़र, वो एक सियासी जमात के अगेंस्ट उनका एक माइंड सेट है। वो मैं अनाद का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ तो गलत, मैं छोड़े अनाद के लफ्ज़ को, लेकिन बात तो बड़ी वाज़े है कि जिस तरह के रिमार्क्स लेते हैं 190 मिलियन के बाद, तब तो कोई डाउट नहीं रह गया ना, या तो कोई डाउट रह गया? क्या पैगाम दिया है इसके अगेंस्ट? रेफरेंस या शिकायत दायर बहुत जल्द होने वाली है, मेरी ये इतलात है, पता नहीं अब होती या नहीं होती। और हामिद मीर ने कहा मुझे लगता है कि जनरल कमर जावेद बाजवा भी नहीं बचेंगे। और इमरान खान ने जनरल फैज़ का इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि उन दोनों ने इमरान खान को इस्तेमाल, यही बात मैं कर रहा हूँ उस वक्त से। ये जो जोड़ रहे हैं ना कि जनरल फैज़ हमीद में के केस में इमरान खान, और ये अगर आप चैप्टर खोलने लगे हैं तो फिर चैप्टर तो फिर बहुत से खुलेंगे। अच्छा है ना, चले इब्तिदा तो हो रही है, होने दें। और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की ये ऑफिशियल पोजीशन है, उनके अरकान का भी यही कहना है कि हमारा DGI से कोई रब्ता नहीं है। मैंने पहले भी बताया था कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद तहरीके इंसाफ के कुछ रहनुमाओं से राब्ते में थे, और बहुत से रहनुमाओं ने ऑफ द रिकॉर्ड उनकी गिरफ्तारी से पहले शिकवा शुरू किया था। तहरीक इंसाफ को फ़ायदा हो गया, एक बिला वजह की दखल अंदाजी जो है ना वो बंद हो गई। तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा कहते हैं कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद अगर निजी हैसियत में राब्ते कर रहे थे उसमें बुराई तो कोई नहीं थी, बात तो बिल्कुल ठीक है। अगर वो
آپ اگر ہمیں یہ کہتے تھے کہ یہ کام کرو یہ کرو، اور برائی تو کوئی نہیں تھی، لیکن یہ غلط تھا کہ جب وہ ہم سے شکوہ کرتے تھے کہ آپ نے فلاں عہدیدار کو ہٹا کر اس کے لگا دو، اس پر تحریک انصاف میں مسئلہ تھا۔ فیض حمید پیغام لے کر جہاں جہاں جاتے تھے ان کا نام سب جانتے ہیں، جس ریٹائرڈ فوجی افسران کو راست ملی انہیں ویسے ہی نہیں لیا گیا۔ حامد بن نے یہ بھی ایک انکشاف کیا کہ سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ریٹائر فیض حمید نے پاکستان کے معروف وکیل کے گھر ڈکیتی کرائی۔ وہ وکیل پرویز مشرف کے خلاف غداری کے ٹرائل پر ایک کتاب لکھ رہے تھے اور اس مقدمے میں ان کا بہت اہم رول تھا۔ مقدمے میں کتاب لکھنے سے روکنے کے لیے ان کے گھر ڈکیتی ہوئی، بہت سی چیزیں بھی چلی گئیں، اور جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ نے اس وکیل کو ملاقات کے لیے بلایا، کھانا کھلایا اور معذرت سے کہا کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ پاکستان میں کیا قانون اور آئین کی حکمرانی ہے، یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، آپ لوگوں کو اندازہ ہوگا۔ اور تو یہ پہلے اس پہ بات کر لیں، پھر میں آتا ہوں اپنا 190 ملین پاؤنڈ کے کیس میں اور دہشت گردی والے کیس کے حوالے سے۔ توشہ خانہ گھڑی خریدنے والے جو ہیں عمر فاروق کے لیے حلال امتیاز کی حیرت انگیز سفارش، اور ایوان صدر نے نمایاں کارکردگی کیا جنہیں 23 مارچ کو سرکاری اعزازات دیے جائیں گے۔ ان میں عمر فاروق کا نام بھی شامل ہے۔ عمر فاروق یہ اشتہاری رہے، یہاں ساری باتوں کا پتہ ہے کہ انہوں نے سعودی ولی سلطان کی طرف سے عمران خان کو دیے جانے والا خصوصی تحفہ جس میں گھڑی بھی شامل تھی، وزیر اعظم کے سابق مشیر احتساب شہزاد معرفت سابقہ وزیر اعظم کی اہلیہ کے دوست فرح خان سے دبئی میں خریدا، اور اس سے سب ڈنایا ہو چکا ہے، اور اس کے لیے $20 لاکھ بھی ادا کی۔ یہ جو بات کہہ رہے ہیں کہ یہ گھڑی پاکستان میں ایک ڈیلر کو 5 کروڑ 70 لاکھ میں بیچی تھی۔ عمر فاروق کی سماجی خدمات کے بارے میں تو آپ بتا دیں اگر آپ کو کسی کو پتہ ہو، اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کی بیوی نے ان کے بچوں کے ریکوری کے لیے کیسے ایک سٹیج پہ میں بھی ان کا ایک وکیل رہا تھا، مجھے اب یاد پڑتا، بڑی پرانی بات ہے۔ عمر فاروق کی اور ایک سابقہ وزیر اعظم عمران کے دور میں ان کا انتہائی مطلوب افراد کے فہرست میں نام نمودار ہوا تھا۔ بیوی کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دی تھیں انہوں نے، اور بچوں کو چھیننے کے الزام میں اسلام آباد کے تھانہ سیکریٹریٹ میں مقدمہ بھی درج تھا، اشتہاری بھی ٹھہرایا گیا تھا۔ بیرون ملک فرار ہونے پر ان کا نام ECL میں انٹرپول کی فہرست پہ بھی ڈالا گیا تھا۔ ختم ہونے پر GIT تشکیل دینے کی صدا کی، جہاں پر انہیں بے قصور قرار دے دی گیا۔ تحقیقات سے معلوم ہوا کہ شہزاد اکبر نے FIA سے کہا تھا کہ عمر فاروق کی سابقہ اہلیہ صوفیہ جمال کی مدد کرے، اور یوں قانونی تقاضے پورے کیے بغیر جو ہے عمر فاروق کے وارنٹ جو ہے نا شاید جاری کر کے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بلیک لسٹ کر دیا گیا۔ سلمان اکرم راجہ نے وہ جو الیکشن ٹرائبیونل والا معاملہ جس میں میں نے شروع میں بات کی ہے اس کے التوا کرنے کی درخواست دے دی ہے۔ حامد خان صاحب 6 ستمبر تک بیرون ملک ہیں اور چھٹی کی درخواست بھی دے چکے ہیں۔ حامد خان کی واپسی تک ملتوی کیا جائے، اور سلمان اکرم راجہ کی استدعا کے سپریم کورٹ لارجر بینچ جو 19 اگست کی سماعت ہے نا وہ سماعت نہ کرے، یہ اچھا فیصلہ ہے۔ انٹرنیٹ کی بندش کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر آ گیا، تمام فریقین کو جواب جمع کرانے کا قید دیا ہے۔ وفاقی حکومت، وزارت اطلاع اور ایک نمائندہ آئندہ سماعت پر کہا ہے کہ عدالت میں حاضری یقینی بنائے، اور سماعت آئندہ 21 اگست کو ہوگی۔ آخر میں جو ہے لاہور ہائی کورٹ میں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نعیم احمد یاسین اس کی درخواست میں لے کر ان کی جو زوجہ ہیں سہرش بہرام اور واپس درخواست لے لی ہے۔ جسٹس شکیل احمد نے تحریر حکم جاری کر دیا، ذکر یہی کیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 آرڈر ہیں جیسے میاں گل حسن اور بڑے کلیئر آرڈر ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں تو آپ کے سامنے جو کچھ ہو رہا ہے، کسی نے گلا کرنا یا نہیں کرنا، یہاں تو پولیس کے یہی کہتے ہیں کہ ہمیں تو یہاں مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، لاہور ہائی کورٹ میں تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، آتا ہے ہم تو نارمل سی یہ لیتے ہیں، آ گیا نوٹس آ گیا، جواب دیں نہ دیں، کسی نے کچھ نہیں کرنا، یہ وہاں کے لوگ کہتے پھر رہے ہیں، پتہ نہیں حقائق کیا ہیں، لیکن یہ باتیں عام ہوتی رہیں، اور اسی لیے لاہور ہائی کورٹ سے میں نے بھی درخواست جو ہے نا وہ واپس لے لی ہے۔ ہاں آخر جو ہے نا اڈیا جیل سے دہشت گردی عدالت کو خط لکھ دیا، اور آج جیل میں ہونا تھی، اور انہوں نے جیل ٹرائل روکنے کے لیے 190 ملین ہائی کورٹ میں بھی درخواست دائر کی ہے، جو آئندہ ہفتے امید ہے لگ جائے گی۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیا جیل نے اس دہشت گردی عدالت کی خصوصی عدالت کے 9 مئی کے جو بشرا بی بی کے ریمانڈ کے کانٹیکس میں ضمانت قبل از گرفتاری خارج ہو چکی ہے، تو ان کے ریمانڈ کے متعلق سماعت نہ کرنے کا لکھ دیا ہے، اور اب 24 گھنٹے تو پورے ہو چکے ہیں، اب کون سا ریمانڈ لے سکیں گے، یہ بھی ایک نئی چیز دیکھنی ہوئے گی۔ لیکن سیکورٹی کا معاملہ کہا گیا، لیکن اب تو کام ختم ہو گیا، اب تو ریمانڈ، ویسے ریمانڈ لینا کیا میں یہ بھی سمجھ نہیں آتی، ریمانڈ کس بنیاد پہ لینا ہے؟ عمران خان صاحب کے 190 ملین پاؤنڈ کا کیس آپ کے سامنے موجود ہے، ہائی کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، اور ایک چیز سامنے آ چکی ہے ہی کچھ نہیں ہے، یعنی 9 مئی کے حوالے سے جتنی مرضی کوشش کر کے دیکھ لیں عمران خان مشکل ہے اس سارے معاملے میں آئے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔